नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। Get him out of here. Get out. पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान का जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे कि एक चीज तो वाज़ेह है कि इमरान खान की हुकूमत को पीडीएम से अपोजिशन के इत्तेहाद से खतरा हो या ना हो, लेकिन अपनी कारकर्दगी से जरूर सबसे ज्यादा खतरा है, क्योंकि यही कारकर्दगी को बुनियाद बना के पिछले 2.5 सालों में कप्तान ने अपनी टीम को कई बार तब्दील किया, लेकिन ना तो कप्तान मुतमईन हो रहे हैं अपनी टीम की परफॉर्मेंस से, ना ही अवाम मुतमईन हो रहे हैं। और अब 2.5 साल के बाद, बल्कि 2.5 साल क्या 3 साल मुकम्मल होने वाले हैं, अगस्त में 3 साल मुकम्मल हो जाएंगे इमरान खान की हुकूमत को, अभी तक कप्तान अपनी टीम से मुतमईन नहीं हुए। और ना सिर्फ कप्तान बल्कि तमाशाई भी, यानी कि अवाम बेचारी भी कप्तान की टीम की परफॉर्मेंस से बिल्कुल मुतमईन नहीं है। आज कप्तान के एक और ओपनिंग बैट्समैन वजीर खजाना अब्दुल हफीज शेख को तब्दील कर दिया गया, और वजह उसकी ये बताई गई कि महंगाई पर काबू नहीं पाया गया, बेरोजगारी पर काबू नहीं पाया गया, मुआशी हालात बहुत खराब हैं। यही वो मामलात हैं जिनको बुनियाद बनाया अवाम ने भी और अपोजिशन ने भी कि महंगाई की सूरत हाल बहुत शदीद खराब हो चुकी है, अवाम की बर्दाश्त से महंगाई बाहर हो चुकी है, यहां तक कि रमजान सर पे आ गया है और महंगाई का एक नया तूफान अवाम के सर पे तलवार बन के लटका हुआ है। लेकिन जब अवाम और अपोजिशन यही बात करती थी तो हुकूमत इसको तस्लीम नहीं करती थी। अब हुकूमत को अपनी कारकर्दगी से खतरा हुआ और उन्होंने वजीर खजाना अब्दुल हफीज शेख को तब्दील कर दिया है। सवाल लेकिन सबसे अहम है कि इन तब्दीलियों से क्या अवाम की जिंदगियों में भी कोई तब्दीली आएगी? क्या गारंटी है कि नए वजीर खजाना महंगाई पे काबू पा लेंगे, मुआशी हालात को ठीक कर देंगे, बेरोजगारी पर काबू पा लेंगे? ये अहम सवाल है। लेकिन इस खबर का दूसरा पहलू, दूसरा रुख ये भी है कि कप्तान को एहसास है, कप्तान बार बार अपने अवाम के लिए, अपने लोगों के लिए आसानियां पैदा करना चाहता है। तो क्या ये तसव्वुर किया जाए, ये समझा जाए कि काबीना में तब्दीलियां वजीर आजम इमरान खान का इस्लाहाती विजन है और रिफॉर्म्स की पॉलिसी है? अगर ऐसा है तो फिर तो बहुत मुस्बत है। तो क्या जो अब तब्दीलियां हो रही हैं या होने वाली हैं, मुतवक्के हैं, क्या वो वाकई कप्तान को मुतमईन कर देंगी और अवाम को मुतमईन कर देंगी? ये अहम सवालात उठाएंगे। और पीडीएम हुकूमत से लड़ते लड़ते अपने आप के साथ लड़ना शुरू हो गई है। हुकूमत की तरह पीडीएम को भी खतरा बाहर से नहीं, अपने अंदर से ही है। नून लीग प्लस मौलाना माइनस पीपल्स पार्टी, क्या ये वाकई हो चुका है? क्या वाकई पीपल्स पार्टी पीडीएम में से निकल चुकी है? इसका सवाल उठाएंगे। और अब पीडीएम का मुस्तकबिल क्या है? क्या अभी भी पीडीएम इमरान खान के लिए कोई खतरा है या नहीं है? ये वो सारे बड़े अहम सवालात हैं जिनको आज हम प्रोग्राम में उठाएंगे। और इसके लिए प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट एंड डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़े जबरदस्त गेस्ट आज मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्वाइन कर रही हैं, एमएनए हैं, मरकजी सरकर्दा रहनुमा और तर्जुमान हैं आलिया हमजा मलिक साहिबा। मुस्लिम लीग नून अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात, वहां से ज्वाइन कर रहे हैं, मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, तर्जुमान हैं अली परवेज मलिक साहब। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर मरकज रहनुमा हैं, सेक्रेटरी इत्तलात हैं अपनी जमात के, फैसल करीम कुंडी साहब। आप सबको अस्सलाम वालेकुम। और आलिया हमजा मलिक साहिबा, वजीर खजाना आज आपके तब्दील हो गए, मजीद तब्दीलियां आपकी मुतवक्के हैं, काबीना में हुकूमत में होने वाली हैं। 2.5 साल हो गए, 3 साल होने वाले हैं, अभी तक तब्दीलियों पर तब्दीलियां, कप्तान मुतमईन नहीं है, अवाम मुतमईन नहीं है। ये कब तक तब्दीलियां करते रहेंगे आप? 5 साल तक तब्दीलियां ही होती रहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू गरीदा। ये न्यूज़ बड़ी चल भी रही है और जिस तरह से इसको ट्विस्ट किया जा रहा है, मुझे बड़ी हैरत हुई है। हफीज शेख साहब वजीर खजाना रह सकते थे, उन्होंने 10 दिसंबर को वजीर खजाना का हल्फ उठाया था और आइन के तहत या तो उन्हें असेंबली से या उन्हें सेनेट से मुंतखब होना था। 6 माह की मुद्दत उनकी 9 जून को कंप्लीट हो रही थी बतौर वजीर खजाना। अब आगे हम IMF की मीटिंग्स पे भी थे, प्लस हमारा बजट भी पेश होना था। सो हमें एक ऐसा, तो हमने ये डिसाइड किया कि हम एक पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव जो अवाम के वोटों से आया है और जिन्होंने 2 दफा बजट
बजट पेश किया है, हम उसे ये सीट दे देते हैं. दैट इज एज सिंपल एज आई कैन टेल कि एज पर रूल्स एंड रेगुलेशन, एज पर आइन के आईना एक तकाजा था जिसे हमें पूरा करना था. इट हैज नथिंग टू डू विद एनीथिंग. और बाकी जिस तरह की चीजें, जाहिर है वो मुंतखब नुमाइंदे हैं, अवाम की पल्स पर उनकी नजर है और वो इसको बहुत अच्छी तरह से मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज को चलाते. हमाद अजहर साहब की मैं बात कर रही हूँ, मैं हमाद अजहर साहब की बात कर रही हूँ, और वो मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज को बहुत अच्छी तरह से चलाते रहे हैं. 2 दफा वो बजट पेश कर चुके हैं. फैटिफ के साथ वो हमारी जितनी भी कामयाबियां हमें मिली हैं उसका सेहरा हमाद अजहर साहब को जाता है. तो एक ऐसी तो अब्दुल हफीज शेख, आलिया साहिबा, अब्दुल हफीज शेख अगर इतना अच्छा काम कर रहे थे तो फिर तब्दील क्यों कर रहे हैं? देखिए, मैं तो ये कह रही हूं ना कि उनकी आईनी मुद्दत पूरी हो रही है. उनकी आईनी मुद्दत वो 6 माह के लिए, एज पर आइन वो सिर्फ 6 माह के लिए फेडरल मिनिस्टर फाइनेंस रह सकते थे. आईनी मुद्दत उनकी पूरी हो रही है 9 जून को. तो एक कंसिस्टेंसी इन्हीं सारी पॉलिसीज की. देखिए, हमारी लेकिन आलिया साहिबा, शायद आपको मालूम नहीं है, मैं जरा इसमें वाजे कर दूं कि शिबली फराज जो कि इस वक्त आपके वजीर इत्तलात और नशियात हैं, बाद में पता नहीं वो क्या बन जाए, मजीद तब्दीलियां हो जाएं या कौन आपका वजीर इत्तलात और नशियात का आ जाए, बट अभी तक शिबली फराज है. और उन्होंने कहा, उनसे पूछा गया कि जी हफीज शेख को तब्दील क्यों कर रहे हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि वजीर आजम बहुत परेशान है महंगाई की सूरत हाल से, बेरोजगारी की सूरत हाल से, मुआशी हालात से. वजीर आजम इस्लाहात लाना चाहते हैं, इसलिए हमाद अजहर को उन्होंने दे दी है मिनिस्ट्री. देखिए, उन्होंने जो बात की है, उन्होंने एक पॉइंट ऑफ व्यू दिया है कि वाकई प्राइम मिनिस्टर कंसर्न्ड है अपने अवाम के लिए, और वो पहले दिन से अपने अवाम के लिए कंसर्न्ड है. वो पहले दिन तो से इसका मतलब हुआ कि आपके एक और वजीर खजाना भी कामयाब ना हो सके. देखिए, मेरी एक बात सुने, एक सेकंड. जब मुल्क हमें मिला था, वो डिफॉल्ट हो रहा था, तब भी वो अपनी जिससे कहें नेचर के अगेंस्ट जाकर उन्होंने जो दोस्त ममालिक थे उनसे वो कर्जों के लिए जाकर उन्होंने अपने अवाम के लिए सारा कुछ किया. वो जितने भी उनके इकदाम होते हैं, दैट इज फॉर द पर्पज ऑफ कॉमन पीपल. और हम जाहिर है, हम ये चाहते हैं कि हम अवाम को जितना रिलीफ दे सकें हम दें. और इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है. बट द रीजन इज वेरी क्लियर. ये आइन के लिहाज से एक आईनी शिक थी जिसे हमें पूरा करना था. हमने एक पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव को ऑलरेडी परफॉर्म्ड इन द मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज, रेवेन्यू के अंदर वो बहुत अच्छा काम कर चुके हैं. तो ये एक एक्स्ट्रा पोर्टफोलियो उनको दिया गया है. ठीक है, गॉट योर पॉइंट. अली परवेज मलिक साहब, आप लोग मुसलसल इस बात का ढंडोरा पीट रहे हैं कि वजीर आजम को फिक्र नहीं है अवाम की, महंगाई बहुत बढ़ चुकी है, सो ऑन एंड सो फोर्थ. आपके जितने भी सियासी नारे हैं, जो भी सियासी आपके नारेबाजी है, लेकिन वज़ीर आज़म का ये इस्लाहाती विजन है, उनकी ये रिफॉर्म्स की पॉलिसी है कि जब कोई उनको लगता है कि ठीक काम नहीं हो रहा तो वो उसमें मजीद बेहतरी करते हैं. तो इसको तो कम से कम आपको अप्रिशिएट एंड एडमिट करना चाहिए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. बहुत शुक्रिया गरीदा, आपने अपने प्रोग्राम में याद किया. यकीन माने, मैं जब आप सवाल कर रही थी ना आलिया को, तो मैं सिर्फ ये सोच रहा था कि आज मेरी जो ऑनरेबल कॉलीग आपके पास बैठी हैं वो कुछ ग्रेस का मुजाहरा करेंगी, अपनी गलती को तस्लीम करेंगी कि जिस तरह से उन्होंने पिछले 2-2.5 साल में शोज के ऊपर हफीज शेख साहब की अचीवमेंट्स का एक ढंढोरा पीटती रही थी, और जिस तरह से ये 30 दिन के अंदर उनको सेनेटर और मिनिस्टर बनाने से जो फारिग करने का जो सफर है उसके ऊपर कुछ ना कुछ अपनी नदामत को एक्सेप्ट करेंगी और उसके बाद कहेंगी कि हम अपनी गलती को तस्लीम करते हैं और वहां से इस्लाह का अपना सफर शुरू करेंगी. तो यकीन माने मुझे खुशी होती. मुझे अब जो ज्यादा परेशानी हो रही है वो इस चीज के ऊपर हो रही है कि अगर एक इंसान अपनी गलती भी तस्लीम करने को तैयार नहीं है तो उसने इस्लाह क्या करनी है. यहां पे बैठ के फिर उस सारी की सारी गुफ्तगू को स्पिन देना कि जी कोई आईनी कदगन थी कि हफीज शेख साहब कंटिन्यू नहीं कर सकते थे. तो गरीदा साहिबा, आप मुझे बताइएगा, आइन के अंदर वजीर आजम साहब के पास क्या एडवाइजर लेके चलाने की गुंजाइश मौजूद नहीं है? क्या हफीज शेख साहब दिसंबर से पहले एडवाइजर नहीं थे? अगर इनको पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव को ही लाने का इतना दर्द था तो असद उमर को क्यों निकाला जो इनका पोस्टर चाइल्ड होता था? तो जो मैं बात आपसे गरीदा करना चाह रहा हूं ना, उसका बुनियादी नुक्ता यह है कि एक बड़ी मशहूर अंग्रेजी की कहावत है कि बैड वर्क्समैन ऑलवेज क्वारल्स विद हिज टूल्स.
تو جو ہمیں جو آج ہمارے پی ٹی آئی کے دوست ہیں نا ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے شاید پرابلم کسی اور جگہ کے اوپر ہے، پرابلم شاید ہمارے کپتان کے اندر ہے جس کی نہ کوئی ویژن ہے نہ کوئی ٹیم ہے، وہ ڈنڈورا پیٹنا تو شروع ہو جاتا ہے ہر چیز کے اوپر، کبھی وہ ہمیں ویلفیئر اسٹیٹ بنانے اسکینڈینیوین کنٹریز کے ماڈل پہ لے چلتا ہے، کبھی وہ ہمیں مدینہ کی ریاست کے اوپر لے کے چل پڑتا ہے، کبھی وہ ویلتھ کریشن کی بات کرتا ہے، کبھی وہ سوشلزم کی بات کرتا ہے۔ تو جو بنیادی چیز ہے غریدہ جس کی وجہ سے آج عوام کے تکلیف کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی نہ ویژن ہے نہ کمپریہنشن ہے آف دی ایشوز، اور ایک اتنی امچیور سوچ ہے جو فردر کمپلیکیٹ ہو رہی ہے ان کی اس قسم کی جو کوبائے اسٹائل آف مینجمنٹ ہے کہ آج حفیظ شیخ کو لے آؤ بہت اچھا ہے، آج حفیظ شیخ کو باہر نکال دو، آج اسد عمر ہمارا پوسٹر چائلڈ ہے آج اس کو باہر نکال دو، آج ندیم بابر انرجی سیکٹر کا پینسی ہے آج ندیم بابر جو ہے وہ چور ہے۔ تو ان کے ساتھ مجھے بتائیں جب اس قسم کی امچیورٹی ہوگی تو کوئی بھی قابل آدمی ان کے ساتھ کیا چل سکتا ہے؟ اسد عمر والی جو آپ کی بات ہے وہ تو آپ کی ویلڈ تھی، لیکن حفیظ شیخ کی تو آئینی مدت کا معاملہ ہے نا، عالیہ صاحبہ نے بہت تفصیل سے کھول کے بتا دیا۔ میں نے آپ سے جو غریدہ بات کی آئینی مدت ان کی اس لیے سے انکمبرنس ہے ان کی کہ جی وہ منسٹر کے طور پہ کنٹینیو نہیں کر سکتے، دسمبر سے پہلے وہ 2 سال سے کیا ایڈوائزر کے طور پہ نہیں اپنی رسپانسبلٹیز سر انجام دے رہے تھے، تو آج ان کو دوبارہ ایڈوائزر بنانے میں کیا مسئلہ تھا؟ کیوں وہ جو سینٹ کے اندر جو انہوں نے پنجاب سے یا باقی صوبوں سے کے پی کے سے ٹام ڈک اینڈ ہیری سارے اپنے اے ٹی ایم کٹھے کیے ہیں جن کو 60 کروڑ کی کبھی ٹکٹ بھیج دو کبھی 40 کروڑ کی ٹکٹ بھیج دو، ان سے جگہ خالی کروا کے اگر یہ پنجاب میں تو آپ نے اپروو کر کے سینیٹرز بھیجے، پنجاب میں تو آپ لوگوں نے مکمکا کر کے سینیٹرز بھیجے ہیں پی ٹی آئی کے، پنجاب میں کہاں سے سیٹ خالی کر دیں؟ اپنے کوٹے کے اوپر سینیٹرز لے کے آئے نا، یہ اپنے کوٹے کے اندر سے نہ ٹکٹیں بیچتے، اگر حفیظ شیخ اتنا قابل آدمی نہیں پنجاب میں تو آپ لوگوں نے راہ ہموار کی نا، پنجاب میں آپ لوگوں نے پی ٹی آئی کے ساتھ راہ ہموار کی مکمکا کر لیا اور ان کے سارے سینیٹر جو ہے بلا مقابلہ آ گئے۔ میں دیکھیں نہیں ایک سیکنڈ، حفیظ شیخ کی سلیکشن یا نان سلیکشن کا اس سوال سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم نے وہاں پہ کیا ارینجمنٹ پنجاب کے اندر ورک آؤٹ کیا تھا میں آپ کو بالکل جواب دے دوں گا، میں جو فی الحال بات آپ سے کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ حفیظ شیخ اتنا اگر قابل تھا تو کسی اور کو ہٹا کے اپنے کوٹے کے اوپر لے آتے نا۔ ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا، آپ کا پوائنٹ آ گیا، پنجاب کی سیاست پر بھی آئیں گے اور ایک قانونی قدغن ہے حفیظ شیخ کے معاملے پہ، وہ میں عالیہ سے بعد میں بات کروں گی، لیکن فیصل کریم کنڈی صاحب آپ لوگ تنقید کرتے تھے کہ جی پیپلز پارٹی کا وزیر خزانہ اٹھا کے لگا لیا، اور آپ لوگ عبدالحفیظ شیخ پہ تنقید کرتے تھے کہ جی ماضی میں ہم ان سے خوش نہیں تھے، معاشی چیزوں کو ٹھیک لے کے نہیں چل رہے تھے، تو اب تو آپ تنقید نہیں کر پائیں گے نا، اب تو ایک تبدیلی لے آئے ہیں وزیر اعظم عمران خان، چیزیں بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں غریدہ، اگر آپ اپنے جو سینٹ کے الیکشن کے دوران اپنے ٹی وی پروگرامز کی طرف جائیں، اور غالباً ہم نے کوئی 2-3 ٹی وی پروگرامز کیے ہوں گے، اور میں سینٹ کے الیکشن سے پہلے کہا تھا کہ جب عمران خان صاحب ووٹ ڈالنے جائیں گے اور وہ دیکھیں گے اور جب ووٹ دیں گے تو وہ موازنہ کریں گے یوسف رضا گیلانی صاحب کا اور حفیظ شیخ صاحب کا، کہ وہ حفیظ شیخ صاحب جو ان کو معاشی طور پر ان کو تباہ کر گیا حکومت کو، اس ملک کو، جو ان کے اوپر مسلط کیا گیا تھا، جو مطلب ہے کہ کسی سفارش پہ آ گیا تھا، ان کی اپنی شاید چوائس نہیں تھی، تو پھر عمران خان صاحب جو ہیں وہ یوسف گیلانی صاحب کو ووٹ دیں گے، تو انڈائریکٹلی تو انہوں نے ووٹ دے دیا، جس کا ہم نے وہ چیپٹر کلوز کے اندر شکریہ بھی ادا کیا۔ اب دیکھیں اگر یوسف رضا گیلانی کو ووٹ تو مل گئے نا حکومت کے، اپوزیشن لیڈر کے طور پہ تو مل گئے۔ دیکھیں اگر وہ اور ڈبیٹ اگر وہ سوال کرنا چاہتے تو میں اس کا جواب بھی دے دوں، اس پہ بعد میں آئیں گے، اس پہ ڈبیٹ ضرور کریں گے، آپ پہلے والا جواب دے دیں۔ ٹھیک ہے، اب حفیظ شیخ صاحب اتنے اچھے معیشت دان ہیں، انہوں نے جب ان کو لگا رہے تھے، ان کے جو پل باندھے تھے انہوں نے، وہ بھی آپ کے سامنے ہوں گے اگر آپ کلپس نکالیں، ان کو حفیظ شیخ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ میں ان کو مشورہ یہ دوں گا کہ حفیظ شیخ صاحب کو پھر اگر یہ بڑے کمفرٹیبل ہیں بلوچستان میں بھی اور کے پی میں بھی، تو کے پی سے اس کو بنا لے سینٹر اور ان کو وفاقی وزیر کا درجہ دے دیں۔ اگر یہ کہتے ہیں کہ حفیظ شیخ صاحب نے بہت بہتری کی ہے معیشت میں، بقول ان کی معیشت انہوں نے مضبوط کی ہے، جو کہ ہم نہیں مانتے، ہم کہتے ہیں تباہ کی ہے انہوں نے معیشت کو، اگر بہتری کی ہے تو پھر تو میرے خیال میں کہ حفیظ شیخ صاحب کو کے پی سے آپ لے آئیں سینیٹر، آرام سے بن جائیں گے، بلوچستان سے بھی غالباً شاید بن جائیں گے، ان کے اتحادی ہیں بہت زیادہ ادھر بنے، لیکن کے پی ان کے لیے سیف گراؤنڈ ہے، بنا لیں ان کو وہاں پہ سینٹر اور لے ایز اے فیڈرل منسٹر، کیوں نہیں لے کے آتے؟ لیکن انہوں نے ہمیشہ یہ تہیہ کیا ہوا ہے
کہ اپنا جو ناکامی ہے، اپنی جو نالائکی ہے، وہ کسی پہ تھوپ کے اس کو فارغ کر کے پھر آگے چل لیں۔ ایک کپتان 3 سال میں، جو کہ 5 سال کا ان کا ٹرن اوور ہے، 3 سال میں ابھی ٹیم نہیں بنا سکا کہ میں نے کون سے پلیئر کدھر کھلانا ہے۔ ابھی تو ان کے مطلب کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہونے والا ہے۔ اب تو یہ مطلب ہے کہ امپلیمنٹیشن کہاں سے شروع ہونے والا ہے؟ پی ڈی ایم آپس میں لڑ جھگڑ رہی ہے، آپ وزیر اعظم کو کیسے کاؤنٹ ڈاؤن دیں گے؟ گورنمنٹ کو کیسے کاؤنٹ ڈاؤن دے رہے ہیں؟ دیکھیں پی ڈی ایم انشاءاللہ آپس میں نہیں لڑے گی، کاؤنٹ ڈاؤن مطلب تو 2 سال رہ گئے، کیا آپ ان کو ایکسٹینشن دینا چاہتی ہیں؟ اگر آپ 2 سال کے کاؤنٹ ڈاؤن کی بات کر رہے ہیں، پورا کر 2 سال ہی رہ جائیں گے۔ اچھا آپ 2 سال کے، ٹھیک ہے، یعنی کہ پی ڈی ایم نے اکٹھے نہیں ہونا۔ میں سمجھی کہ شاید آپ واپس آ رہے ہیں، استعفے دے رہے ہیں اور آپ لانگ مارچ کر رہے ہیں، شاید آپ اس کاؤنٹ ڈاؤن کی بات کر رہے ہیں۔ نہ کریں، ہم بہت جلدی جو ہے اپنے پی ڈی ایم کے 2 سال مشورہ کر کے، جیسے ہم نے پہلے کمٹمنٹ کی تھی کہ ہم سینٹ کی سیٹ جیت سکتے ہیں اسلام آباد سے، اس طرح ہم کمٹمنٹ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم عدم اعتماد کی تحریک لا سکتے ہیں اور ہم وزیر اعظم کو اور اسپیکر کو اور پنجاب کی چیف منسٹر پہ عدم اعتماد کر سکتے ہیں اور ہم اپنے پی ڈی ایم کے کینڈیڈیٹ وہاں پر لا سکتے ہیں۔ یہ ہماری کمٹمنٹ ہے پی ڈی ایم سے۔ ہمیں پہلے بھی ٹاسک دیا تھا سینٹ کا، ہم نے اچیو کیا۔ آج ہمیں ٹاسک دے، ہم ان کے پورے پی ڈی ایم کی سپورٹ کے ساتھ انشاءاللہ ہم یہ بھی کریں۔ ابھی تو آپ کو ٹاسک دیا ہے نا پی ڈی ایم نے، باقی پی ڈی ایم نے آپ کو ٹاسک دیا ہے کہ آپ استعفے دیں، آپ استعفے تو نہیں دے رہے۔ دیکھیں پی ڈی ایم نے ٹاسک نہیں دیا، ہمارے ہر فیصلہ جو ہے وہ متفقہ ہوتا ہے۔ ہم نے پی ڈی ایم کو راضی کیا کہ آپ الیکشن لڑیں، ہم کامیاب ہوئے۔ ہم نے کہا کہ آپ سینٹ کا الیکشن لڑیں، ہم کامیاب ہوئے۔ ہم نے اسٹیپ وائز دیں گے، ہم نے کہا لاسٹ آپشن جو ہے وہ استعفے ہوں گے۔ ہمارے باقی 2-3 آپشنز ابھی رہ رہے ہیں، جس کے اوپر جو ہے ہم اس کے اوپر امپلیمنٹ کریں، اس کے بعد ہمارا لاسٹ آپشن استعفے ہیں۔ ہم جب اس حکومت کو عدم اعتماد کے ذریعے ہٹا سکتے ہیں تو استعفوں کے ذریعے کیوں ہٹائیں؟ ہم کہتے ہیں انشاءاللہ ہمیں اپنے دوستوں پہ، پی ڈی ایم کے دوستوں پہ یقین ہے کہ ہم وزیر اعظم پہ اتنی آسانی سے عدم اعتماد کی تحریک لا سکتے ہیں کہ یہ سوچ بھی نہیں سکتے۔ آج وزیر اعظم کو پتہ ہے کہ 16 بندے کون تھے، آج وزیر جو ہے ہمارے داخلہ کو پتہ ہے کہ 16 بندے کون تھے۔ یہ اخلاقی جرات کا مظاہرہ کریں، ان کو نکالیں، پتہ چل جائے گا۔ ایک دن بھی یہ نہیں رہ سکتے بغیر 16 کے۔ آپ کی اس بات کا جواب علی پرویز ملک سے لوں گی، لیکن عالیہ حمزہ ملک صاحبہ، ایک تو حفیظ شیخ کی آئینی مدت، لیکن اس کے جواب میں علی پرویز ملک صاحب نے بھی اور فیصل کنڈی صاحب نے بھی بڑا اہم پوائنٹ ریز کیا ہے کہ آپ اگر حفیظ شیخ سے اتنے خوش تھے تو کے پی سے ان کو سینیٹر بنوا لیں، وہ آپ کے لیے ایزی گراؤنڈ ہے، بلوچستان سے بنوا لیں۔ اچھا غریدہ، سب سے پہلے تو میں یہ کہہ دوں کہ مطلب مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتی، وہ ایڈوائزر تھے، ایز اے فائنانس منسٹر وہ کام بھی کر رہے تھے، اس کے بعد سپریم کورٹ کا ڈیسیجن آیا جس کے بعد یہ ساری چیزیں ہونا شروع ہوئی۔ میرے خیال میں ہم ایک چیز کو مس کر جاتے ہیں اور ہم ایک دم دوسری چیز کے اوپر جمپ کر جاتے ہیں۔ تو میں اپنے بھائی کی کلیئرٹی کے لیے ان کو یاد کرا دوں کہ بیچ میں سپریم کورٹ کا آرڈر آیا تھا جس کی وجہ سے انہیں 6 ماہ کے لیے وزیر خزانہ بنانا پڑا تھا۔ پھر انہوں نے ایک اور بات کی کہ ہم نے اے ٹی ایمز کو ٹکٹ دیے پنجاب میں، ویری سیڈ۔ مجھے بہت افسوس ہوا، سیف اللہ نیازی صاحب کون سی اے ٹی ایم ہے، اعجاز چودھری صاحب کون سی اے ٹی ایم ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پارٹی کا ساتھ تب دیا تھا جب پارٹی میں گنے چنے لوگ تھے، اور جب یہ بات کرتے نا کہ گریس کا مظاہرہ کرتے تو مجھے واقعی ہی اچھا لگتا کہ یہ لوگ تب گریس کا مظاہرہ کرتے کہ جب آئی ایم ایف کو فیکٹ فجنگ والی رپورٹس دی جا رہی تھی۔ ریسنٹ رپورٹ آئی ہے آئی ایم ایف کی جس میں آئی ایم ایف نے یہ کہا ہے کہ 2016 میں جو سوورن گارنٹیز دی گئی تھی اس میں 400 ارب کم شو کیا گیا تھا۔ اگر یاد آئے تو کس کی حکومت تھی؟ تب یہ اپنے وزیر خزانہ پر اٹھاتے نا، گریس تب ہوتی جب یہ ان کو اس وقت روکتے کہ آپ کس طرح سے منی لانڈرنگ کو انٹروڈیوس کرا رہے ہیں۔ گریس تب ہوتی جب ان کے دور کے اندر ایکسپورٹس نہ بڑی ہوتی اور یہ ایکسپورٹس بڑھانے کی کوشش کرتے، اور یہ تب اپنے وزیر خزانہ کو پوچھتے، یا یہ ندیم بابر صاحب پہ تو کمنٹ کر سکتے ہیں، یہ شاہد خاقان کو اس وقت پکڑتے اور گریس کا مظاہرہ کرتے اور کہتے کس طرح سے آپ 13% کے اوپر ایل این جی کے معاہدے کر رہے ہو جبکہ ساری دنیا کے اندر وہ 8% یا 11%۔ مجھے بریک پر جانا ہے، اس طرح کی باتیں یہ لوگ نہ کریں۔ بریک پہ جانا ہے، لیکن چھوٹے سے سوال کا پوائنٹ کا جواب دے دینا۔ حفیظ شیخ کو کہیں سے بھی سینٹر بنوا لیں آپ، پنجاب سے بنوا لیتے، کے پی سے بنوا لیتے، بلوچستان سے بنوا لیتے۔ ہمیں واقعی دیکھیں، میری ایک بات سنیں، اٹس دا سینٹ سٹوری، میں سینٹ کی طرف ہی آنا چاہ رہی تھی اور میں 2-3 باتوں کا اسی پہ جواب دینا چاہ رہی تھی۔ مجھے یہ چھوٹی سی ایک بات بتا دیں، ابھی عدم اعتماد کی تو انہوں نے بڑی بات کی ہے، یہ چیئرمین سینٹ کے اوپر عدم اعتماد کیوں نہیں لے کر آتے بقول ان؟ نہیں، آپ حفیظ شیخ کی بات کا جواب نہیں دے رہی کہ حفیظ شیخ کو سینیٹر کیوں نہیں بنوا رہے اگر وہ اتنے اچھے آپ کے کینڈیڈیٹ ہیں؟ میری ایک بات سنیں، نہیں غریدہ، میں اس بات کی طرف آتی ہوں، میں فیصل
अब्दुल करीम कुंडी साहब की उस बात का जवाब दे रही थी। अच्छा, फिर एक ब्रेक ले लूं कि जी हमारे पास बहुत ज्यादा मेजॉरिटी है। पहले आप एक ब्रेक ले लूं ताकि आप तफसील से जवाब दे सकें। एक ब्रेक ले लूं, इजाजत दे दें, एक ब्रेक ले लूं फिर आप तफसील से इसका जवाब दे सकें। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक प्लीज। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी आलिया हमजा साहिबा तफसील से जवाब दे दें, लेकिन इस बात का जवाब दे दें कि हफीज शेख अगर इतने कामयाब वजीर खजाना हैं और थे तो फिर कहीं से भी उनको सेंटर बनवा लें। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मुझे सिर्फ इतना बता दें, यहां पर अभी मेरे भाई बात कर रहे थे हमारे पास बहुत मेजॉरिटी है, हम अदम एतमाद ला सकते हैं, हम किसी वक्त भी ला सकते हैं। देखें, हमने तो तब भी इनको कहा था, ये जब प्राइम मिनिस्टर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले रहे थे, आप सामने आ जाते। अभी चेयरमैन सेनेट के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इनको क्या कहा है, उन्होंने कहा है आपके अगर नंबर्स पूरे, फिर ये क्यों जाकर पीडीएम के उसमें छुरा घोंप के ये जाकर अपना ऑपोजिशन लीडर बना सके। देखें, ना अहली की और ना काबली की आप बात ना करें। हफीज शेख को कहां से बना रहे हैं सेनेटर? पोएम हफीज शेख को सेनेटर बनवा लें, केपी से बनवा लें। देखिए, मुझे गरीदा हम उनको, देखिए मेरी एक बात सुने, अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि हमारे जो सेनेटर्स बने हुए हैं हम उन्हें हटाकर किसी को बना दें। हमें जो ऑप्शन नजर आएगी ही इज मोर देन वेलकम। हमें ये पता था कि इस्लामाबाद वाज द सेफेस्ट सीट फॉर हिम, लेकिन हमें ये नहीं पता था कि ये किस तरह से वोटों की लूटमार करेंगे, हमें ये नहीं पता था कि किस तरह से जमीर की मंडी लगाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये जब नाअहली की बात करते हैं, पीडीएम तो इनसे चल नहीं सकी है, इन्होंने क्या हुकूमत चलानी है। फिर जो दूसरी बात है कि ये बात करते हैं कप्तान का ये इस्तीफा लेने आए थे, अभी तो ये लोग एक ऑपोजिशन लीडर के लिए लड़ रहे हैं, इनकी तो ये इक्तदार के लिए आए हैं, इक्तदार के लिए इन्होंने लड़ना है। वो आपने एक पोएम पढ़ी होगी, वो जो लड़ते लड़ते एक की हो गई दुम, लड़ते लड़ते हो गई गुम, एक की चोंच और एक की दुम। जी, तो इस वक्त पीडीएम एग्जैक्टली इस वक्त पीडीएम की ये सूरत हाल है, तो इसलिए इनको कहें हमारे उसको छोड़े, हमारी तो मईशत भी स्टेबलाइजेशन की तरफ जा रही है, हमारी तो हुकूमत के हालात भी अच्छे हैं, अपनी फिक्र करें ये। और अब तो हमारे ये एक कमेंट करते थे ना, आज इससे भी इनकी वो हो गई है, एक मुंतखब नुमाइंदा अगला बजट भी देखेगा, अब ये क्या लेकर आएंगे और ये क्या इसके अगेंस्ट। अच्छा, अब इसका जवाब अली परवेज मलिक साहब से लेते हैं ना। अली परवेज मलिक साहब, लड़ते लड़ते हो गई गुम, एक की चोंच और एक की दुम, इसका जवाब दे दें। और आप क्या, आप आपस में लड़ रहे हैं, गवर्नमेंट क्या गिराएंगे? जिस तरह से माशाल्लाह इनको आपकी मसाल को पूरा करने के अंदर बैसाखियों की जरूरत पड़ी ना, उसी तरह माशाल्लाह इनको अपनी मईशत और इनको अपनी हुकूमत चलाने के अंदर बैसाखियों की जरूरत पड़ती है। अच्छा, अब इन्होंने जो बातें की मैं उनका जवाब जरा आपको देता जाऊं। इन्होंने कहा कि जी हमने तो पॉलिटिकल वर्कर्स को सेनेटर बनाया। बिल्कुल ठीक कह रही हैं, एजाज चौधरी साहब पीटीआई के पुराने पॉलिटिकल वर्कर हैं, मैंने तो उनका नाम नहीं लिया, पर क्या मुझे आप बता दें इनकी अपनी पार्टी के अंदर से ये आवाजें नहीं उठी कि कादर साहब कौन है जो 60 करोड़ की टिकट दे के आ गए, जब शोर मचा तो टिकट वापस दे दी, अपने इत्तेहादी को थमा दिया और अपना कैंडिडेट बिठा दिया, ये आपने नहीं देखा? मुझे बता दें वो आबरो साहब जो इनका सिंध का सारा चैप्टर पूछता फिर रहा है कि भाई ये बंदा कौन है जिससे आपने 40 करोड़ रुपए पकड़ लिए, वो कौन, मुझे बताएं। मैंने ये बातें सारी की हैं। उसके बाद गरीदा आप इनको ये उम्मीद रखती हैं कि ये जिनसे इन्होंने पैसे पकड़े हुए हैं उनको ये वापस विड्रॉ करके वहां पे हफीज शेख साहब को सेनेटर मुंतखब कर दें? ये तो नहीं हो सकता ना। हमें खुद भी समझने की जरूरत है कि इनकी मुश्किलात और इनकी मजबूरियां क्या हैं। और जो मैंने आपसे बात की थी वो जहां तक हमारा आईन है हमें गुंजाइश देता है कि हम एडवाइजर के तौर पे 5 लोगों को कंटिन्यू करा सकते हैं, उसके ऊपर कोई कदगन नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला कि वो कमेटियां हेड नहीं कर सकते, उसके पीछे मत छुपें। अगर उसके पीछे छुपना है तो फिर जाके जो रजाक दाऊद है उसको भी निकालें। उसके अलावा जो बाकी 3-4 जो इन्होंने वजीर अपने एटीएम्स बनाए हुए हैं, कोई पावर प्लांट वाला, कोई चीनी चोरी वाला, कोई आटे चोरी वाला, उनको भी बाहर निकालें और जाके फिर हमारे से ये गुफ्तगू करें। उसके बाद अब इन्होंने जो बातें की कि पीडीएम की क्या सूरत हाल है, देखें गरीदा, बुनियादी चीज जो आपको समझने की जरूरत है वो ये है कि इन नालायकों, इन नाहिलों ने जो लेजिटिमेट फोरम्स थे उनको किस तरह से ऑपोजिशन के लिए बंद किया और उसके बाद ऑपोजिशन को सड़कों के ऊपर एहतजाज लेके आना पड़ा। इन्होंने क्या कुछ नहीं किया, ऑपोजिशन का मुंह बंद करने के लिए इन्होंने हीरोइन तक तो डाल दी। इनका तो ये किरदार है, ये यहां पे बैठ के हमसे बातें क्या कर रहे हैं। जहां तक हमारे अपने मसाइल, देखें गरीदा, बड़ा क्लियर
دے رہا ہے. لوگ جو ہمارے ہیں وہ باشعور ہیں, وہ جانتے ہیں کہ جو بھی پی ڈی ایم کے اتحاد کو کمزور کرے گا وہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی اس حکومت کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہوگا. یعنی کہ اور آپ کا جب وہ اشارہ عوام پیپلز کی پارٹی کی عدالت طرف کے اندر ہے, جائیں گے, یعنی کہ آپ کا اشارہ میں پیپلز آپ پارٹی سے کی بات طرف تو ہے. ختم کرنے دیں, مجھے بات تو ختم کرنے دیں. میں بالکل جب یہ عوام کی عدالت کے اندر وہ جو بھی منتخب پارٹی ہو, جب وہ عوام کی عدالت کے اندر جائے گی اس کو ایک بہت بڑی قیمت ادا کرنی پڑے گی. اور جہاں تک ہمارے اپنے تحفظات ہیں, ہماری زیادہ خوشی یا خواہش یہی تھی کہ پیپلز پارٹی کو اگر کوئی گلا تھا سینٹ کے لیڈر آف دی اپوزیشن کی پوزیشن کے اوپر تو پی ڈی ایم کے لیول کے اوپر وہ ریز ہونا چاہیے تھا. جہاں تک اتحاد کو اکٹھا رکھنے کی بات ہے, اس کو مستحکم کرنے کی بات ہے, پیپلز پارٹی نے 4 تاریخ تک پی ڈی ایم کی جو گورننگ باڈی ہے ٹائم مانگا ہوا ہے, اور ہم امید رکھتے ہیں کہ یہ ورکیبل سولوشن واپس لے کے آئیں گے تاکہ ہم اس اتحاد کو مضبوط کر کے ان نالائقوں کو ان کے گھر جا کے بنی گولا چھوڑ کے آئیں. علی پرویز ملک صاحب, استعفے تو پاکستان پیپلز پارٹی نہیں دینے والی, اور کنڈی صاحب نے ابھی فرمایا, انہوں نے کہا کہ جی ہمارے پاس بالکل گیم پلان پورا ہے, ہم تحریک عدم اعتماد سے وزیر اعظم کو بھی, اسپیکر کو بھی, پنجاب گورنمنٹ کو بھی چلتا کر سکتے ہیں. غریدہ, یہاں پہ یقیناً آپ ایک بڑی انفارم جرنلسٹ ہیں, آپ کے پاس میرے سے کہیں زیادہ انفارمیشن بھی ہوگی, آپ کے پاس کمپریہنشن کی ایبلٹی بھی ہوگی. میں آپ سے صرف جو گزارش کر رہا ہوں وہ یہ ہے, لیٹ دیم کم بیک ٹو اس. کتنے دنوں کی بات ہے, 5-6 دنوں کی بات ہے نا. عوام بھی یہاں پہ ہے, میدان بھی یہاں پہ, جو یہ فیصلہ لے کے آئیں گے اس کے مطابق باقی کی جو پی ڈی ایم کی پارٹیز ہیں وہ یا ان کو کنونس کر لیں گی یا یہ ہمیں کنونس کر لیں گے, ورنہ ہم راستے اگر علیحدہ کر لیتے ہیں تو اس میں پریشانی کی کوئی بات تو نہیں ہے نا. انہوں نے ایک علیحدہ پارٹی ہے, ہمارا اپنا ایک جدوجہد کا طریقہ کار ہے, ہم اس کے مطابق مقصد ایک ہی ہے, کنونس کرنے کی پہلے کوشش کریں گے, ورنہ اللہ اللہ خیر صلاح, ہر بندہ اپنی توڑ لگائے گا, اپنی کوشش کرے گا. کنڈی صاحب, اللہ اللہ خیر صلاح, آپ استعفے دینے پہ راضی ہوں گے تو قبول ہوں گے, ورنہ اللہ اللہ خیر صلاح, گڈ بائے, خدا حافظ. دیکھیں غریدہ, یہ تو ہماری سی سی کی میٹنگ ہونے والی ہے 5 اپریل کو, اور اس میں یہ ڈسکشن ہوگی. اور پی ڈی ایم کے جو ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پی ڈی ایم کی بات ہے, پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کے ایک مطلب ہے جب میٹنگ اس کے اندر ڈسکس ہوں. عالیہ صاحبہ نے کہا کہ اگر ان کے پاس میجورٹی ہے تو آپ سینٹ کے چیئرمین پہ عدم اعتماد کر لیں. ہم ابھی عدالتوں میں ہیں, ہمیں عدالت, ہم اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل میں جا رہے ہیں, اس کے بعد ہمارے پاس فورم ہے. لیکن عالیہ صاحب عدالتوں کی بات نہ کریں, اگر عدالتوں کی بات ہوگی تو بات بہت دور تلک جائے گی, پھر چونچ اور دم نہیں رہے گی کسی کی. ٹھیک ہے, تو عدالتوں پہ میرے خیال میں آپ لوگ یہ اگر عالیہ صاحبہ نہ کریں بحث تو بہت اچھی رہے گی. تو اس کے بعد جو ہے ہم اپنے فورم پہ جائیں گے, ہم ہر جمہوری فورم کھٹکھٹائیں گے, دروازہ کھٹکھٹائیں گے. اگر خدا نخواستہ ہمیں وہاں پر انصاف نہ ملا, ہمیں 100% یقین ہے کہ انشاءاللہ عدالتوں میں ہمیں ریلیف ملے گا. جو ہمارے 7 ووٹوں پہ دن دہاڑے 21 کروڑ عوام کے سامنے جو ڈاکہ ڈالا گیا, جس طریقے سے یہ حکومت میں ہے اس طریقے سے انہوں نے جو ڈاکہ ڈالا وہ سب نے دیکھا, اور انشاءاللہ ہمیں ریلیف ملے گی, اور اس وقت غنی صاحب جو ہیں چیئرمین سینٹ بنیں گے. اگر خدا نخواستہ نہ ہوا پھر یہ ہمارے پاس ہے پروگیٹیو کہ ہم کب عدم اعتماد کی تحریک لے کے آ سکتے ہیں. ہم پہلے چیئرمین سینٹ کے اوپر لے کے آئیں, ہم سی ایم پنجاب پہ لے کے آئیں, ہم وزیر اعظم یا اسپیکر قومی اسمبلی پہ لے کے آئیں. یہ ہماری مرضی ہے, یہ حکومت کی مرضی نہیں ہے. یہ پی ڈی ایم نے فیصلہ کرنا ہے کب اور کس وقت لے کے آنا ہے, اور ان کو تو چاہیے تھا کہ ویلکم کرتی ہیں کہ آئیں وزیر اعظم پہ بھی عدم اعتماد کی تحریک لے کے آ گئے. لیکن آپ بار بار یہاں پر کنڈی صاحب, یہاں پہ وہ مسئلہ ہے کہ ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار. پی ڈی ایم بیزار ہے, نون لیگ مولانا بیزار ہے پیپلز پارٹی سے, اور پیپلز پارٹی مشتاق ہے پی ڈی ایم کے ساتھ چلنے پہ. تو کیسے چلیں گے آپ آگے؟ میں ایک بریک کے بعد جواب لے لوں آپ سے, ایک بریک کے بعد جواب لے لوں. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک, واپس آتے ہیں, کنڈی صاحب سے اس کا جواب لیتے ہیں. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی فیصل کنڈی صاحب, پی ڈی ایم کی تو وہ حالت ہو گئی کہ نون لیگ اور مولانا جو ہیں بیزار بیٹھے ہیں, اور آپ مشتاق ہیں, پیپلز پارٹی مشتاق ہے ان کے ساتھ جا کے ملنے کے لیے. آپ فکر نہ کریں غیر صاحبہ, ہم انشاءاللہ جب ہماری سی سی کی میٹنگ ہوگی ہم پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کے پاس جائیں گے. ہم ان کو جیسے ہم نے پہلے مطمئن کیا, ہم نے ان کو اپنے دلائل کے ساتھ مطمئن کیا. ہم نے کہا کہ عدم اعتماد کی تحریک آنی چاہیے, انہوں نے کہا ہمارے پاس ممبرز نہیں ہیں. ہم نے یوسف زرگانی صاحب کا جو ہے وہ تجربہ کیا, ہم نے کہا ہمیں ایک تجربہ تو کرنے دیں. ہم نے کیا اور ہم نے بڑے کامیاب تجربہ کیا کہ ہم نے یوسف زرگانی صاحب کو تاریخ میں پہلی دفعہ اپوزیشن نے اسلام آباد سینٹر بنایا. اب پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ انہوں نے بقول ان کے کہ جی انہوں نے کیا کچھ کیا, لیکن جب ان کے ڈپٹی چیئرمین کو ووٹ ملتے ہیں وہ تو ضمیر کی آواز ہوتی ہے, جب کسی اور کو ووٹ ملتے ہیں تو وہ چمک ہوتی ہے.
जब 70 करोड़ रुपए बलूचिस्तान में टिकट मिलती है और उस शख्स को पता नहीं होता कि मैं कौन सी पार्टी का हूं, फिर उसको टिकट ली जाती है, आजाद लड़ाया जाता है, अपना कैंडिडेट विड्रा किया जाता है, उसको दोबारा पार्टी में शामिल किया जाता है, क्या कुछ नहीं किया जाता, और फिर जो है ना आप ले आते हैं। तो ये तो जो बलूचिस्तान वाले थे वो तो बिल्कुल पीटीआई के बहुत ही पुराने पॉलिटिकल वर्कर थे, बुनियादी रुकन थे, जिसने 70 करोड़ रुपए देके टिकट हासिल की। फिर सिंध वाले ने की। अब उस डिबेट में नहीं जाते, इन्होंने बेची है जो भी किया, इनका अपना ज़ाती काम है, क्योंकि इनकी एटीएम मशीनें कमजोर पड़ गई थी। अब मसला ये है क्योंकि एक कॉम्पिटेंट बंदे उसको लेके आना है, आपने मईशत ठीक करती है, अब वो मईशत का गंद डालेंगे फी शेख पे, फिर क्या। अब हमेशा कप्तान साहब ने यही कहा था ना कि जब कप्तान अपनी टीम अच्छी नहीं लाएगा तो कप्तान का कसूर है ना। दोनों मेरे भाई हैं, बड़े ऑनरेबल हैं, क्या मैं अब इनको कहूं, ये बेचारे एक दूसरे को सीधा सीधा जवाब भी नहीं दे सकते। लोग एक के बिकते हैं, दूसरा जाकर ऑपोजिशन लीडर अपना बनवाते हैं, और यहाँ आकर ये मतलब एक दूसरे को कुछ ना कह सके, कितनी बेबसी है, छोड़े आप। और फिर तजर्बाकार एक ना तजर्बाकार, एक ना अहल बकौल इनके जो था, उन सब ने इनको ऐसा ढेर कर दिया कि अब ना पीडीएम इधर की रही है ना उधर की रही है, इसलिए छोड़े। फिर ये कहते थे जब ये जीतते हैं यहां से नेशनल असेंबली से तो जमहूरियत की फतह हो जाती है, जब ये सेनेट में हार जाते हैं तो इनको लगता है कि जी जमहूरियत को बड़ा नुकसान पहुंचे। ये जो वो कवालियां इन्होंने तालियां बजवाई थी ना इनसे गड़ी खुदा बख्श में, और जियो भुट्टो के नारे लगाए थे, और उसके बाद क्या हाल इन लोगों का करके भेजा है, और किस तरह से ये जो नून लीग के साथ हुआ है। और अब ये यही था ना, सेनेट में इन्होंने सेनेटर अपना बनवा लिया, हमारे तो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हमने ले लिया, चेयरमैन सेनेट हमारा बन गया, नून लीग के हिस्से में क्या आया, लाते घोंसे, या अब ये जो ऑपोजिशन लीडर की सीट भी इनके हाथ से गई है। ठीक है आलिया साहिबा, आपकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इनको बड़े आराम से कहा है कि ये आईनी, ये मैं पहले भी इनके साथ कितने मीडिया टॉक्स में ये डिबेट करती रही हूं कि ये आइन की रूह से आपकी पिटिशन रिजेक्ट हो जाएगी। और जब ये सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं या किसी भी उसकी बात करते हैं, तो वाहिद पार्टी थी, वाहिद लीडर था जिसने अपना 30 साल रिकॉर्ड जाकर सुप्रीम कोर्ट में पेश किया था, और सादिक और ठीक है आलिया साहिबा, आपका जवाब आ गया, अभी तक रसीदें नहीं देते रहे। और आसिफ जरदारी साहब तो रिलीफ लेकर वो कराची में अपने सारे मुकदमात शिफ्ट करा रहे हैं। ये कैसी बातें करते हैं और किनको ये अदालतों का कहते हैं। आज भी हमारी इलेक्शन कमीशन में, और हम आखिरी बॉल तक उनके अगेंस्ट लड़ेंगे, और इंशाअल्लाह ताला सेनेटरशिप से भी उनको उसी तरह से निकालेंगे जिस तरह से हमने उनको रोका है चेयरमैन सेनेट बनने से। अली परवेज मलिक साहब, बड़े ताबड़तोड़ हमले किए आपके ऊपर आलिया हमजा मलिक साहिबा ने। मुझे गरीदा, ये जो साकिब और अमीन पार्टी की तर्जुमान आज आपके पास बैठी है ना, इन्होंने जो बात की उसकी ना सिर समझ आया ना पैर समझ आया, पर जहां तक मेरी जो समझ आई है उसमें मेरे ख्याल से इन्होंने ये कहने की कोशिश की है कि पीडीएम की पार्टियों की सियासत खत्म हो गई है, क्योंकि इमरान खान साहब ने इतने अच्छे पत्ते खेले हैं। जो बाई इलेक्शन का जो माशाल्लाह आपका मैदान लगा 4 सूबों के अंदर, वहां पे मतलब जमानतें इनकी जब्त हुई हैं, सियासत हमारी खत्म हो गई है। डस्का के अंदर इनको ना सिर्फ प्रिजाइडिंग अफसर यरगमाल बनाने पड़े, थैले लेके भागना पड़ा, पर उसके बाद भी जब इनकी चोरी पकड़ी गई तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जाके दावा बोलना पड़ा। जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इनको रद्द किया तो सुप्रीम कोर्ट स्टे के लिए चले गए, और मुझे बताएं वहां पे क्या कहानियां सुनाते थे कि 4 हल्के, तो 4 हल्के की कहानी तो बदमाश जमात का है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आपके लोगों ने फायरिंग की है। की जो ये खातून है इनके बारे में मुझे फिर उसी लहजे में बात करनी पड़ेगी। अच्छा, अब दूसरी बात ये कि मैंने बता दिया बाय इलेक्शन आप किसी की भी पार्टी की बात करें, पहले सुप्रीम कोर्ट के अपनी पार्टी के बारे में आप कमेंट्स पढ़ मकबूलियत, वहां पे भी इनकी मकबूलियत आपके सामने अयां हो गई जब माशाल्लाह यूसुफ रजा गिलानी साहब सेनेटर इलेक्ट होके आए। उसके बाद आप मुझे बता दें वो पार्लियामेंट लॉजेस को बंकर किसने बनाया, वहां पे सर पे बंदूक रख के खत दिखा के किसने वोट दिलवाए 12:15 के ऊपर हफ्ते के दिन। मुझे बता दें ये इनका रवैया, इनकी कार्रवाइयां, ये जमहूरी और ये जमहूरियत के पसंद लोग हैं जो हमें यहाँ पे दर्श दे रहे हैं। माशाल्लाह गरीदा बात ये है कि नालायक इतने हैं, बदनीयत इतने हैं, एटीएम नवाज इतने हैं कि अब इनके लिए अवाम के दरवाजे बंद हो गए हैं। अब ये बैठ के दरवाजों के जरिए ही सियासत कर सकते हैं, वरना मैदान सामने आए, बैठ के मैदान में मुकाबला करें और इनको लग पता जाएगा कितने का। अली साहब टाइम खत्म हो रहा है, आलिया साहिबा टाइम खत्म हो रहा है, मैं कुंडी साहब की तरफ जाना चाहती हूँ। कुंडी साहब आपका लास्ट कमेंट प्लीज, कुछ कहना चाह रहे थे आप।
मुझे एक सवाल का मुझे गरीदा जवाब देके फिर आप कुंडी साहब के पास चले नहीं, आप इस तरह नहीं बोलेंगे, अगर आप बोलेंगे हम भी आपको नहीं बोलने देंगे। आलिया साहिबा, कुंडी साहब का टाइम है। इनकी बात का जवाब आलिया साहिबा आपकी तरफ आऊंगी, आपकी तरफ आऊंगी, कुंडी साहब का टाइम है। आलिया साहिबा आपका पॉइंट आ गया, आलिया साहिबा आपका पॉइंट सुन लिया गया, इनका रिकॉर्ड टूट गया कि 40 साल में ये 5,000। आलिया साहिबा आपका पॉइंट सुन लिया गया है। कुंडी साहब का टाइम, अली साहब, अली साहब और आलिया साहिबा, आलिया साहिबा, आलिया साहिबा आपका पॉइंट आ गया, आलिया साहिबा आपका पॉइंट आ गया था, प्लीज कुंडी साहब को बोलने दें। 2 दिन में कैबिनेट बनी है, इसी तरह मौका मिलेगा इनको। कुंडी साहब कुंडी साहब, आलिया साहिबा ने अभी तक ये नहीं बताया कि वो 16 बंदे ये कब निकालेंगे जो MNAs हैं, जो कि बड़े दावे करते हैं कि हमारे पास लिस्ट है। और आपके वजीर आज़म कोई सादिक और अमीन आपने सेनेटर, मैं उस बात तक नहीं जाना साहब, आपने सेनेटर इनको खामोश तो करा दें, वजारत इनकी आप बता दें कि नहीं मिल रही। जो है वो सादिक और अमीन नहीं रहते। अली, मैं आपसे बात नहीं करी, मैंने कुंडी साहब से बात की है, वो जवाब दे। मैंने आपका नाम तो लिया ही नहीं, मैंने तो कहा साकिब और अमीन पार्टी की आप नुमाइंदगी कर रही हैं। आप वो सादिक कमेटी अपने वज़ीर आज़म को मसलम न कहें, वरना हमें मजबूरन बताना पड़ेगा कि आपके सादिक और अमीन नहीं रहे, उस जगह पे नहीं जाना चाहते। और आपको भी पता है कि आपके वज़ीर आज़म सादिक और अमीन क्यों नहीं। आपने जिसको बताया टाइम खत्म हो गया, टाइम खत्म हो गया। कुर्सी पे बैठा दें और आप आके मेरे ख्याल से गेस्ट की सीट पे बैठ जाएं। आलिया साहिबा आखिर में प्रोग्राम की काफी जोशीली हो गई थी, काफी जज्बाती हो गई थी, वरना प्रोग्राम में ठीक ठाक डिबेट कर रही थी। आपको पता है काबीना में चेंजेस हो रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अली परवेज मलिक साहब, आलिया हमजा मलिक साहिबा और फैसल करीम कुंडी साहब। ये था आज का प्रोग्राम, अच्छी डिबेट एंड डिस्कशन रही। आई विल सी यू टुमारो। अल्लाह हाफिज।